पाइसिस वीकली हॉरोस्कोप। बरज हूत और जॉन के बाद एक बहुत खास और कीमती वक्त आने वाला है। ये वक्त आम दिनों जैसा नहीं होगा, बल्कि इसमें कुछ खास बातें छिपी होंगी। इस वक्त का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आपके दिल और दिमाग को एक नई तवानाई मिलेगी। ऐसा लगेगा जैसे आप अंदर से ताजा हो गए हों, जैसे कोई बोझ हट गया हो। खास तौर पर इन लोगों के लिए यह वक्त बहुत फायदेमंद होगा जो काफी दिनों से किसी जहनी परेशानी में मुब्तला थे, जैसे इज़्दिवाजी मसाइल यानी शोहर और बीवी के दरमियान झगड़े, या गलत फहमियां ताल्लुकात में सर्दमहरी, या दूरी दिल की उदासी, या बार बार मनफी सोचें आना, जहनी दबाव या जज्बाती थिकन महसूस होनान। तमामों मसाइल में अब नरमी आएगी। रिश्तों में पहले जो तलखी या फासला था वो कम होने लगेगा। दिलों में नरमी, मोहब्बत और समझौते की कैफियत पैदा होगी। बातचीत बेहतर होगी। एक दूसरे को सुनने और समझने का जज्बा बढ़ेगा। जो लोग महसूस करते थे कि वो अकेले हैं या उनकी बात कोई नहीं समझता, उन्हें अब ऐसा लगेगा जैसे कोई उनका ख्याल रख रहा है। आपको जज्बाती सुकून मिलेगा, दिल हल्का महसूस होगा। यह वक्त इन रश्शतों को भी मजबूत बनाने का मौका होगा जो किसी वजह से बिखरने लगे थे। अगर आप अपनी तरफ से सच्चाई, मोहब्बत और बर्दाश्त से काम लेंगे तो अल्लाह की मदद भी शामिल हाल होगी। गव्या, ये वक्त एक नई शुरुआत का वक्त है। दिल से जुड़े ताल्लुकात को बेहतर बनाने, गलत फहमियां दूर करने और सुकून हासिल करने का सुनहरा मौका। फल्कियाती तहकीक के मुताबिक 8 जून से 15 जून तक 3 बड़े फल्कियाती वाकयात पेश आने वाले हैं जो बुर्ज कौस सजिटेरियस वालों के लिए कामयाबी, खुशहाली और तरक्की के दरवाजे खोलेंगे। हर नया दिन एक नेमत, हर नया तुलुआ होता सूरज एक मौका, और हर फल्कियाती हरकत अल्लाह ताली के निज़ाम में हमारे लिए एक नया बाब होती है। एक ऐसी तहरीक जो हमारी शख्सियत, हमारे तजुर्बात और हमारे फैसलों में निखार लाती है। पहला फल्कियाती वाकया 8 जून को उतारिद मर्क्यूरी का 5वें ज़ाविये में दाखिल आया। एक इंतहाई अहम हरकत है क्योंकि साल में सिर्फ एक बार उतारिद इस मकाम पर आता है और अब ये 25 दिन तक यहाँ मौजूद रहेगा। उतारिद के 2 बुनियादी फ़वाइद होंगे। यकीनन आपकी फराहिम करदा मालूमात को सादा, तफसीली और आम फहम अंदाज में कुछ इस तरह पेश किया जा सकता है। आरामदा जिंदगी में बेहतरी। उतारिद के मुस्बत असराती। जून के बाद सैयारा उतारिद मर्क्यूरी एक खास ज़ाविये पर आ रहा है जिसका बराह रास्त ताल्लुक आपकी रोजमर्रा जिंदगी की आसाइशों और सहूलतों से होगा। ये ऐसा वक्त होगा जो आपके तर्ज जिंदगी को बेहतर बनाने के बेशुमार मौके लेकर आएगा। उतारिद कुन चीजों की नुमाइंदगी करता है? उतारिद आराम और राहत, जहनी सुकून और मादी आसाइशों का नुमाइंदा सैयारा है। जब यह मुस्बत पोजीशन पर आता है तो जिंदगी में कई खुशगवार तब्दीलियां महसूस होने लगती हैं, जैसे यास्ता नया घर या बेहतर रहाइश। अगर आप किराए के मकान से तंग हैं या पुराने घर में जगह कम महसूस हो रही है तो ये वक्त नया घर खरीदने या बेहतर जगह पर मुंतकिल होने के लिए बेहतरीन है। कुछ अफराद को जाती रहाइश का ख्वाब पूरा होता दिखाई देगा। 2. गाड़ी की खरीदारी। जो लोग काफी उर्से से अपनी जाती गाड़ी की ख्वाहिश रखते थे उनके लिए ये वक्त खास है। आप नई या बेहतर गाड़ी खरीद सकते हैं या कोई पुरानी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। 3. खूबसूरत लिबास और अमदा खुराक। आपके लिबास, फैशन और खुराक में बेहतरी आएगी। आप खुद को बेहतर तरीके से पेश करने लगेंगे। अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, जिससे खुदाइतमादी में भी इजाफा होगा। पॉर्न, घरेलू सहूलियात और जदीद आलात। इस वक्त में आपको जदीद सहूलियात हासिल होंगी, जैसे नया फर्नीचर, एयर कंडीशनर, वॉशिंग मशीन या दीगर घरेलू आलात, किचन या घर की तज़ईन व आराइश। ये सब चीजें आपके दिन को आरामदेह और प्रस्कून बनाएंगी। ये तमाम मुसब्बत तब्दीलियां न सिर्फ आपकी ज़ाहिरी जिंदगी को बेहतर बनाएंगी बल्कि आपके दिल व दिमाग को भी सुकून देंगी। जब माहौल खूबसूरत हो, सहूलियात मुयस्सर हों और रोजमर्रा की जिंदगी आसान हो जाए तो इंसान की जज्बाती और जहनी हालत भी बेहतर होने लगती है। यही उतारिद की बरकत है। जिंदगी में नरमी, सहूलत और एक खुशहाल माहौल। अगर आप चाहें
تو میں اس تحریر کو صوتی ویڈیو اسکرپٹ یا سوشل میڈیا پوسٹ میں بھی ڈھال سکتا ہوں۔ زندگی میں رفاقت اور ہم آہنگی، وہ افراد جن کی شادی مؤخر ہو رہی ہے، ان کے لیے رکاوٹیں دور ہوں گی۔ ازدواجی تعلقات میں موجود کشیدگی، بدگمانی یا جذباتی دوری کم ہوگی۔ دماغی ہم آہنگی اور روحانی وابستگی پیدا ہوگی۔ رشتوں میں ایک نئی توانائی، نرمی، محبت اور گہرائی محسوس ہوگی۔ کاروباری شراکت داری میں برکت۔ عطارد جب 5ویں زاویے پر ہوتا ہے تو کاروباری شراکت داریوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ مشترکہ منصوبوں میں دلچسپی پیدا ہوتی ہے، ٹیم ورک بہتر ہوتا ہے اور لوگ ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ کام شروع کرتے ہیں۔ یہ عطارد کی موجودگی آپ کی عوامی شبیہ، مہارت، گفتگو اور سیکھنے کی صلاحیتوں کو بھی نکھارے گی۔ اگر آپ کوئی پیشہ ور ہیں جیسے استاد، ڈاکٹر، وکیل، جج، اسٹاک بروکر یا ریل اسٹیٹ ایجنٹ، تو آپ کی خدمات کی مانگ میں اضافہ ہوگا اور آپ کی پوزیشن مستحکم ہوگی۔ دوسرا فلکیاتی واقعہ ہو۔ 9 جون کو مشتری جوپیٹر کا 5ویں زاویے پر ظہر، جس دن مشتری اس زاویے میں داخل ہوتا ہے وہ دن کئی حوالوں سے خوش قسمتی کا پیام ہوتا ہے۔ مشتری کے 3 عظیم تحفے، اولاد کی نعمت، بے اولاد جوڑوں کے لیے یہ وقت قدرتی عنایت کا دروازہ کھولتا ہے۔ مشتری کی اس پوزیشن میں حمل ٹھہرنے کے امکانات بڑھتے ہیں۔ علم، تجربہ اور دانش کی برکت، آپ اپنی پرانی معلومات، سیکھے گئے اسباق اور پختگی کو استعمال کر کے کامیابی حاصل کریں گے۔ خوش قسمتی اور وسعت، اگر پہلے آپ 50% کامیابی حاصل کر رہے تھے، اب وہی کوشش آپ کو 75 سے 90% نتائج دے سکتی ہے۔ جب مشتری اور عطارد دونوں ایک ہی زاویے پر ہوتے ہیں تو اختیارات میں اضافہ ہوتا ہے، خواہشات کی تکمیل ممکن ہوتی ہے، مالی، تعلیمی، جذباتی اور ذہنی ترقی میسر آتی ہے۔ یہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے جب آپ سطر کی سادہ ستی، سیڑے ستی کے آخری مرحلے سے گزر رہے ہیں، لیکن ان 2 طاقتور سیاروں کی مدد سے اس کے منفی اثرات بڑی حد تک کم ہو جائیں گے۔ تیسرا فلکیاتی واقعہ، 11 جون کو مکمل چاند کا کیریئر زاویے میں ہونا، یا چاند مکمل برکتوں سے لبریز ہوگا۔ آپ کے خاندانی معاملات، جاب اور کاروبار میں نرمی اور ترقی نظر آئے گی۔ خاص طور پر 11 اور 12 جون کی تاریخیں قیمتی ہیں۔ آپ اپنے جذباتی رجحانات کو بہتر انداز میں استعمال کر کے گھر، خاندان، روزگار اور رزق کے معاملات کو کامیابی سے سنبھال سکیں گے۔ عملی تجاویز، اگر آپ اپنی محنت، فہم اور وسائل کے ذریعے ان سنہری مواقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں تو آپ کو کسی روحانی علاج کی ضرورت نہیں۔ جون کا تیسرا اشرہ شروع ہو جائے گا۔ سورج اور مریخ زاویہ تبدیل کریں گے، جس سے مزید طاقت، توانائی اور نئے منصوبے سامنے آئیں گے۔ ان کی تفصیلات اگلے ہفتے بیان کی جائیں گی۔